Good Choice Studio and Islamic Network. उस जावन जन्नत दिया छावा की जिंदरी जरुस जावन जन्नत दिया छावा कोई शैन चंगी लगदी उमर जान मावा कोई शैन चंगी लगदी उमर जान मावा और रवे बाप सलामत परसी मानाल बहारा और रवे बाप सलामत परसी मानाल बहारा घर खान नू आंदा है जदों घर नू मैं जावा कोई शैन चंगी लगदी उमर जान मावा दिया कोल पुछो जाके वछोड़ा की मादा दिया कोल पुछो जाके वछोड़ा की मादा माँ बाबा जोतियां एजने के जिवे सुंजियां ने थामा कोई शैन चंगी लगदी उमर जान मावा तकना है तुका बिनू करमा ज़ियारत ओ तकना है तुका बिनू करमा ज़ियारत रब पूरियां करदा है सब मां दी दुआवां कोई शैन चंगी लगदी उमर जान मावा याद है मुझे आज भी बहुत छोटी सी उम्र थी माँ के पास जब कदमों बैठ के ना सुनाना मेरी माँ ने ना रोक के माथा चूमना और कहना बेटा मुझे वो वक्त याद है मैं देख रही हूँ वक्त एक वक्त आएगा लोग तुम्हें गाड़ियों में बिठा के दूर दराज तक महफिलों में लेके जाया करेंगे दूर दराज तक आपको महफिल में बुलाया करेंगे मुझे नौ मुहर्रम याद है पिंडी गेप की सरजमीन पे मुझे बुलाया गया मेरे माँ बाप की दुआओं का सदका मुर्शद की अता कराची तक का सफ़र किया अल्हम्दुलिल्लाह महाफलेनाथ के हवाले से मुझे मेरी माँ की दुआ है माँ ने यह भी कहा था बेटा तू दूर दराज तक जाएगा लेकिन मैं देख रही हूँ मुझे वो वक्त जब ये वक्त आएगा ना उस वक्त मैं मौजूद नहीं हूँ ओना कुल पुछो जाके विछोड़ा की मादा ओना कुल पुछो जाके विछोड़ा की मादा जिन्ना दिया बचपन चे जुदा
जिन्ना दिया बचपन चे जुदा हो गया मावा कोई शै नहीं चंगी लगदी उमर जाने मावा सजना ने मल लेने किनारे जदूर दे सजना ने माँ बाप से बेहतर कोई दोस्त नहीं होता। मुझे ये अली पाक की मोहब्बत और अहले बैत से जो मोहब्बत है ना मोहब्बत ये माँ की गोद से मिली है यकीन जाने। वो लाजम हुसैन डोगर का आपने नाम सुना होगा, क्या अहले बैत को पढ़ जाना जाता यार। मैं अपनी माँ के कदमों में बैठ के जब माँ को दबाया करता था ना गर्मियाँ होनी माँ के कदमों के ऊपर मैंने तलियों पे सरसों के तेल के साथ मालिश करनी और चूम के सोना। उस वक्त माँ भी डोगर को सुना करती थी, माँ कहती बेटा डोगर बड़ा खूबसूरत बयान करता है, क्या सीधे सीधे अल्फाज बोलता है, क्या इश्क में डूब के करता है यार। तो मेरी माँ से बेहतर मेरा कोई दोस्त भी नहीं है, ये सारे दोस्त आए हैं मैं आपका मशकूर हूँ यकीन जाने। लेकिन जो मोहब्बत माँ की मुझे आज तक याद आ रही है ना वो मोहब्बत आपकी मोहब्बत से मुकाबला नहीं कर सकती, ये आपका दिल भी गवाही देगा। ये माँ की मोहब्बत है ही ऐसी। सजना ने मल लेने किनारे जे दूर दे सजना ने मल लेने किनारे जे दूर दे सजना ने मल लेने किनारे जे दूर दे जिंदगी गुजार लांगे सहारे हुजूर दे जिंदगी गुजार लांगे सहारे हुजूर दे ओ चंगी निभा के तुर गयो दिलदार जानिया चंगी निभा के तुर गयो दिलदार जानिया। एक मरता हाथ बुलंद करके रब बख्श तैनू सदके प्यारे हुजूर दे रब बख्श तैनू सदके प्यारे हुजूर दे निस्बत सजन जिन्ना दी नबी नाल हो गई निस्बत सजन जिन्ना दी नबी नाल हो गई वेखण गे ओ हशर नो नजारे हुजूर दे बल्कि कहो वेखण गे ओ कबर चे नजारे हुजूर दे सजना ने मल लेने किनारे ज
تجھے دور دے. پر کیا لگے حوصلوں سے اڑ گئے سبھی, پر کیا لگے حوصلوں سے اڑ گئے سبھی. یا آپ ماں پہ لے لیں, یا آپ باپ پہ لے لیں, یا آپ استاد پہ لے لیں, یا آپ جہاں بھی لے لیں, یہ دنیا میں یہ شعر آپ کے فٹ ہو ہی جانا کہیں نہ کہیں. پر کیا لگے حوصلے سے اڑ گئے سبھی. استاد کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ استاد نے جس اپنے بچوں کو پالا, تربیت دی, ماں نے اپنے بیٹے کو پالا, باپ نے پالا, یہ اس کے لیے کہہ رہا ہوں کہ پر کیا لگے حوصلوں سے اڑ گئے سبھی, وہ پھر اکیلی رہ گئی بچوں کو پال کر, وہ پھر اکیلی رہ گئی بچوں کو پال کر. آج کل کے زمانے میں نا ماں باپ کو بچوں سے ڈر لگتا ہے. مجھے شیخ سعدی کا جملہ یاد آ رہا ہے, میں بیان کر کے اسی میں مائک چھوڑ دیتا ہوں. اور ریت بھائی بھی آ گئے ہیں, آفتاب بھائی بھی بیٹھے ہیں, عمیر بھائی بیٹھے ہیں, انشاءاللہ بھائی خوبصورت انداز سے محفل کو لے کے چلیں گے. آخر میں جو حاضری ہوئی میں پیش کر دوں گا. وہ شیخ سعدی سے کسی نے پوچھا, حضور دشمنیاں کیسے لی جاتی ہیں؟ نبیل بھائی آپ کے آنے کا مقصد حل ہو جائے گا, اور آپ کو یہ میں تحفہ پیش کر رہا ہوں. اس کے بعد میں, بلکہ تحفہ مجھے اب یاد آ گیا کہ پاک بی بی سلام اللہ علیہا کے بارے میں بھی ایک میں نے کسی فقیر سے تحفہ ملا تھا, وہ میں دینا چاہتا ہوں اس ممبر پہ بیٹھے. گڈ چوائس والوں, یہ آپ کے لیے بہترین تحفہ ہے. وہ جب پاک بی بی کی بارگاہ میں تحفہ آئے گا نا, وہ آپ نے اسے ضرور نوٹ کرنا. بس اتنا کلپ آپ نے کاٹ کے اسے اپلوڈ کر دینا, اس کے بعد دیکھیے پھر ہوتا ہی کیا. لوگ مجھے ڈھونڈیں گے, اس بندے کو پکڑ کے اڑا دو. یقین جانے تحفہ ہے ہی ہے. شیخ سعدی سے کسی نے پوچھا, حضور دشمن کیسے بنا جاتی؟ آپ نے فرمایا, زیادہ سے زیادہ شاگرد پیدا کرو. زیادہ سے زیادہ شاگرد پیدا کرو, جب یہ آپ کے برابر ہو جائیں گے پھر آپ کو یہی دشمن ہو جائیں گے. اب میں تحفہ پیش کر رہا ہوں. مجھے فقیر نے کہا کہ جب